अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी होस्ट और खुश आमदीद है आपका अपना चैनल टुडे हॉरोस्कोप उर्दू पे। अगर आप मुझसे से ताल्लुक़ रखते हैं तो 27 जून से 21 जुलाई के दरमियान आने वाली ये चंद दिन आपकी ज़िंदगी में गैर मामूली मोड़ ला सकते हैं। सितारे इशारा दे रहे हैं कि किस्मत आपके लिए कुछ ऐसे दरवाजे खोलने की तैयारी कर रही है जिनका आप काफ़ी अरसे से इंतज़ार कर रहे थे। एक ऐसा मौका, एक ऐसी खबर या ऐसा फैसला आपके सामने आ सकता है जो आपकी आने वाली ज़िंदगी पर गहरा असर डाल सकता है। लेकिन सवाल ये कि क्या आप इन इशारों को पहचान पाएंगे, क्या आप सही वक्त पर सही फैसला ले सकेंगे। अगर आप जानना चाहते हैं कि 27 जून से 1 जुलाई के दरमियान कायनात आपके लिए क्या खास पैगाम लेकर आ रही हो तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि आज की ये वीडियो आपकी सोच से कहीं ज्यादा अहम साबित हो। तो शामदीद है आपका सबका टुडे हॉरोस्कोप उर्दू में, जहां हम रोजाना आपके लिए सितारों के राज, सितारों की पोजीशन, मोहब्बत, करियर, दौलत, किस्मत और आपके बुर्ज की मुकम्मल और तफसीली वीडियो लेकर आते हैं। अगर आप अभी तक हमारे चैनल का हिस्सा नहीं बने तो अभी सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि आप अपने बुर्ज की हर नई अपडेट सबसे पहले हासिल कर सकें। तो आइए जानते हैं कि 27 जून से 1 जुलाई के दरमियान बुर्ज असद के सितारे क्या हैरान कुन राज और कौन से अहम इशारे लेकर आ रहे हैं। इस दौरान बुर्ज असद अफराद के लिए सितारों की पोजीशन खासी ताकत पर मुतहरक दिखाई रही है। इस वक्त सूरज जो आपका हाकिम सितारा है, आपके एतमाद, शख्सियत और क़यादत की सलाहियत को पहले से ज़्यादा मजबूत बनाने की कोशिश कर रहा है। आप महसूस कर सकते हैं कि अब वक्त आ गया है कि आप अपनी ज़िंदगी के कुछ बड़े फैसले खुद करें और दूसरों की राय से ज़्यादा अपनी अंदरूनी आवाज़ पर यकीन रखें। मरकरी की मौजूदगी आपकी सोच और गुफ्तगू में तेज़ी ला सकती है। इस दौरान आपको कोई अहम खबर, नई मालूमात या ऐसा राब्ता मिल सकता है जो आने वाले वक्त में आपके लिए फ़ायदा मंद साबित हो। अगर आप किसी अहम गुफ्तगू या मुआहदे का इंतज़ार कर रहे हो तो सितारे मस्बत इम्कानात की तरफ इशारा कर रहे हैं, लेकिन हर बात को अच्छी तरह समझने के बाद ही फैसला करें। ज़हरा की तवानाई आपकी ताल्लुकात, दिलकशी और समाजी ज़िंदगी में बेहतरी ला सकती है। लोग आपकी तरफ पहले से ज़्यादा मुतवज्जा हो सकते हैं और आपकी बातों को अहमियत दे सकते हैं। यही वजह है कि ये वक्त नए ताल्लुकात बनाने और पुराने ताल्लुकात को बेहतर करने के लिए बड़ी मौजूद हो सकती है। मरीख की पोजीशन आपके अंदर जोश, हिम्मत और आगे बढ़ने की ख्वाहिश को बढ़ा रहे हैं, लेकिन साथ ही जल्दबाजी से बचने का मशवरा भी दे रहे हैं। अगर आप हर फैसले में सब्र और हिकमत इख्तियार करेंगे तो यही तवानाई आपको कामयाबी के करीब ले जा सकती है। 1 जुलाई तक सियारों की यह पोजीशन बुर्ज असद अफराद के लिए नई शुरुआत, खुद एतमादी में इजाफा और जिंदगी के हर मामलात में मस्बत पेशरफ्त की तरफ इशारा कर रही है। अगर आप अपनी सलाहियतों पर यकीन रखें और सही वक्त पर दुरुस्त कदम उठाएं तो ये चंद दिन आपके लिए खुशकिस्मत साबित हो सकते हैं। 27 जून से 1 जुलाई के दौरान बुर्ज असद अफराद की मोहब्बत, रिश्तों में जज्बात, कशिश और कुर्बत की तवानाई पहले से ज़्यादा मजबूत दिखाई दे रही है। अगर आप पहले से किसी रिश्ते में हैं तो ये वक्त एक दूसरे को बेहतर अंदाज में समझने और दिल की बात खुलकर करने का। अगर पिछले दिनों किसी गलत फहमी या फासले ने आपके ताल्लुक को मुतासिर किया था तो अब हालात बेहतर होने के इम्कानात मौजूद है, लेकिन शर्त यह है कि आप अपनी अना को एक तरफ रखकर मोहब्बत को तरजीह दें। सिंगल बुर्ज असद अफराद के लिए भी ये वक्त दिलचस्प साबित हो सकता है। मुमकिन है किसी नई मुलाकात, किसी पुराने जानने वाले या किसी गैर मुतवक्का राब्ते के जरिए आपकी ज़िंदगी में मोहब्बत की नई उम्मीद पैदा हो। आपकी शख्सियत में इस वक्त एक खास कशिश मौजूद है जिसकी वजह से लोग आपकी तरफ मुतवज्जा हो सकते हैं, लेकिन सितारे मशवरा दे दें कि सिर्फ ज़ाहिरी बातों के बजाय किसी भी ताल्लुक की सच्चाई और खुलूस को ज़रूर परखें। अगर कभी आपको महसूस हो कि सामने वाला शख्स आपकी तौक़ात के मुताबिक रवैया इख्तियार नहीं कर रहा तो जल्दबाजी में कोई फैसला ना करें। बाज़ औक़ात खामोशी और तहम्मुल वो काम कर देते हैं जो बहस और गुस्सा नहीं कर सकते। इस वक्त मोहब्बत के लिए सिर्फ एहसासात नहीं बल्कि एतमाद, एहतराम और समझदारी का इम्तिहान भी हो। कायनात आपको ये पैगाम दे रही है कि सच्ची मोहब्बत वही होती है जिसमें दोनों एक दूसरे को बदलने के बजाय एक दूसरे को समझने की कोशिश करें। अगर आप अपने दिल में मौजूदा मोहब्बत को खलूस और सब्र के साथ आगे बढ़ाएंगे तो ये दिन आपके रिश्तों में खुशगवार तब्दीलियां ला सकते हैं। 27 जून से 1 जुलाई के दौरान बुर्ज असद अफराद के लिए करियर, मनी और फाइनेंशियल सूरत हाल मस्बत सिमत में आगे बढ़ने के इशारे दे रही है। आपकी मेहनत और सलाहियत इस दौरान दूसरों की नज़र में आ सकती है, जिसकी वजह से आप किसी नए मौके, नई जिम्मेदारी या तरक्की की बात सामने आने का इम्कान मौजूद है। अगर आप किसी जॉब, बिजनेस या नए प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं तो ये वक्त खुद को साबित करने का है। आपका एतमाद और क़यादत करने की सलाहियत आपको दूसरों से नुमाया बना सकती है। माली मामलात के हवाले से सितारे बता रहे हैं कि आमदनी के कुछ नए इम्कानात पैदा हो सकते हैं, लेकिन इसके साथ साथ अखराजात पर काबू रखना भी ज़रूरी होगा। अगर आप अपने जज्बात को में आकर गैर ज़रूरी खर्च करेंगे तो बाद में परेशानी महसूस हो सकती है। इसलिए सबसे हर माली फैसले को सोच समझ कर करें और अपने बजट को मुनज़्ज़म रखने की कोशिश करें। बाज़ बुर्ज असद अफराद को किसी पुराने काम, सरमायाकारी या रुके हुए मामले से माली फ़ायदा मिलने की भी उम्मीद नज़र आ रही है। अगर आप भी
کافی عرصے سے کسی جواب، ادائیگی یا مواقع کو انتظار کر رہے تھے تو اس دوران مثبت پیش رفت ہو سکتی ہے۔ کائنات آپ کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ اس وقت قسمت ضرور آپ کا ساتھ دے سکتی ہے، لیکن اصل کامیابی آپ کی محنت، مستقل مزاجی اور درست منصوبہ بندی سے آئے گی۔ اگر آپ جلد بازی کے بجائے حکمت عملی کے ساتھ آگے بڑھیں گے تو 27 جون سے 1 جولائی کا یہ دور آپ کے کیریئر اور مالی مستقبل کے لیے مضبوط بنیاد ثابت ہو سکتا ہے۔ 27 جون سے 1 جولائی کے دوران مجسد افراد کے لیے ٹریول اور ٹورز کے حوالے سے مثبت امکانات دکھائی دے رہے ہیں۔ اس دوران اچانک کسی سفر کا پلان بن سکتا ہے یا کسی ضروری کام، بزنس، تعلیم یا خاندانی معاملے کی وجہ سے سفر کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ سفر اگرچہ مختصر ہو سکتا ہے لیکن اس سے آپ کو نئے تجربات، نئی ملاقاتیں اور کچھ ایسے مواقع مل سکتے ہیں جو مستقبل میں آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو۔ اگر آپ کافی عرصے سے کہیں گھومنے پھرنے یا چھٹیاں گزارنے کا سوچ رہے ہیں تو یہ وقت اس منصوبے کو عملی شکل دینے کے لیے مناسب ہو سکتا ہے۔ تاہم ستارے یہ بھی مشورہ دے رہے ہیں کہ سفر سے پہلے اپنی تمام ضروری تیاری مکمل رکھیں، خاص طور پر اگر سفر لمبا یا کسی دوسرے شہر یا ملک کا ہو۔ بعض مجسد افراد کے لیے سفر صرف جسمانی نہیں بلکہ ذہنی تبدیلی کا بھی سبب بن سکتا ہے۔ نئی جگہیں، نئے لوگ، نئے تجربات آپ کی سوچ کو مزید وسیع کر سکتے ہیں اور آپ کو کسی اہم فیصلے تک پہنچنے میں مدد دے سکتے ہیں۔ کائنات آپ کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ ہر سفر میں منزل تک پہنچنے کا نام نہیں ہوتا، بلکہ بعض اوقات ایک چھوٹا سا سفر بھی زندگی کا نیا راستہ دکھا دیتا ہے۔ اس لیے اگر کوئی اچھا موقع ملے تو اعتماد کے ساتھ آگے بڑھیں، لیکن ہر قدم سمجھداری اور احتیاط کے ساتھ۔ ہر نیا دن آپ کو ایک نئی امید دیتا ہے، اس سے اپنے خوابوں کو کبھی چھوٹا مت سمجھیں، کیونکہ بڑی کامیابیاں ہمیشہ چھوٹے قدموں سے ہی شروع ہوتی ہیں۔ اگر آج حالات آپ کے مطابق نہیں ہیں تو مایوس نہ ہو، کیونکہ وقت ہمیشہ بدلتا ہے اور صبر کرنے والوں کے لیے بہتر راستے ضرور کھلتا ہے۔ اپنی صلاحیتوں پہ یقین رکھیں، کیونکہ دنیا میں سب سے پہلے آپ کو خود اپنے آپ پر بھروسہ کرنا ہوگا۔ ناکامی کبھی بھی آپ کی منزل کا اختتام نہیں ہوتی، بلکہ یہ آپ کو پہلے سے زیادہ مضبوط اور سمجھدار بنا۔ مثبت سوچ رکھنے والے لوگ ہر مشکل میں بھی ایک نیا موقع تلاش کر لیتے ہیں، اس لیے اپنی امید کو کبھی ختم نہ ہونے دیں۔ جو لوگ مسلسل محنت کرتے ہیں، قسمت بھی ایک دن انہیں کے دروازے پر دستک دیتی ہے۔ اس لیے ہمت کے ساتھ آگے بڑھتے رہیں، اپنے دل میں موجود خوف کو اپنے خوابوں کے راستے کی دیوار نہ بننے دیں، کیونکہ کامیابی ہمیشہ بہادروں کا انتظار کرتی ہے۔ یاد رکھیں، آپ کی آج کی محنت ہی آپ کے کل کی خوشیوں، کامیابیوں اور مضبوط مستقبل کی بنیاد بن رہی ہے۔ جب بھی زندگی مشکل لگے تو خود کو یاد دلائیں کہ اللہ نے آپ کو اس آزمائش سے گزرنے کی طاقت بھی عطا کی ہے۔ ہمیشہ امید کے ساتھ جئیں، مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں اور یقین رکھیں کہ بہترین وقت ابھی آنا باقی ہے، کیونکہ اللہ ہر صبر کرنے والے کے لیے ایک خوبصورت انجام ضرور ہے۔ مجسد کی شخصیت ایک بادشاہ کی طرح ہوتی ہے۔ یہ لوگ جہاں بھی جاتے ہیں اپنی موجودگی کا احساس خود بخود دلا دیتے ہیں۔ ان کے اندر ایک قدرتی اعتماد، خود اعتمادی اور قیادت کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے، جس کی وجہ سے لوگ بے اختیار ان کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ یہ خاموش رہے تب بھی ان کی شخصیت نمایاں رہتی ہے، اور اگر بولنا شروع کریں تو اکثر لوگ ان کی بات سننا پسند کرتے ہیں۔ مجسد افراد دل سے بہت صاف ہوتے ہیں، یہ جس سے محبت کرتے ہیں پوری وفاداری اور خلوص کے ساتھ کرتے ہیں، اور جسے اپنا مان لیں اس کے لیے ہر مشکل برداشت کرنے کو تیار رہتے ہیں۔ انہیں جھوٹ، دھوکہ اور بے وفائی سخت ناپسند ہوتی ہے۔ ان کا دل بہت بڑا ہوتا ہے، اس لیے یہ دوسروں کی مدد کرنے میں بھی خوشی محسوس کرتے ہیں۔ یہ لوگ عزت اور احترام کو اپنی زندگی میں بہت اہم سمجھتے ہیں۔ انہیں اپنی محنت کی تعریف پسند ہوتی ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ یہ چاہتے ہیں کہ لوگ ان کی نیت اور کردار کی قدر۔ اگر کوئی ان کی عزت کو ٹھیس پہنچائے تو وہ اسے آسانی سے بھول نہیں پاتے۔ مجسد کے اندر کامیاب ہونے کا زبردست جذبہ ہوتا ہے۔ یہ ہمیشہ بڑا سوچتے ہیں، بڑے خواب دیکھتے ہیں اور اپنی زندگی میں کچھ منفرد حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ مشکل حالات میں بھی یہ آسانی سے ہار نہیں باندھتے، بلکہ پوری طاقت کے ساتھ دوبارہ کھڑے ہونے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگرچہ یہ بہت مضبوط نظر آتے ہیں، لیکن حقیقت میں ان کے دل میں بھی بہت جذبات ہوتے ہیں۔ یہ اپنے دکھ ہر کسی کو نہیں بتاتے، بلکہ اکثر مسکرا کر سب کچھ برداشت کر لیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سے لوگ ان کی اصل جذباتی دنیا کو کبھی سمجھ نہیں پاتے۔ البتہ ان کی کمزوری انا بھی ہو سکتی ہے۔ بعض اوقات یہ اپنی بات پر اتنے مضبوطی سے قائم رہتے ہیں کہ دوسروں کی رائے سننا مشکل محسوس کرتے ہیں، لیکن جب انہیں اپنی غلطی کا احساس ہو جائے تو دل سے معافی مانگنے کا حوصلہ بھی رکھتے ہیں۔ مختصر یہ ہے کہ مجسد وہ شخصیت ہے جو اندھیرے میں بھی روشنی بننا چاہتے ہیں، جو صرف اپنی نہیں بلکہ اپنے چاہنے والوں کی کامیابی بھی دیکھنا چاہتے ہیں، اور جو زندگی کے ہر میدان میں عزت، وقار اور کامیابی کے ساتھ آگے بڑھنے کا حوصلہ رکھتے ہیں۔ اگر آپ یہاں تک ہماری اس ویڈیو کے ساتھ موجود ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ صرف اپنی ویڈیو سننے نہیں آئے، بلکہ اپنی زندگی کو بہتر بنانے اور قسمت کے اشاروں کو سمجھنے کی خواہش بھی رکھتے ہیں۔ یاد رکھیں، ستارے راستہ ضرور دکھاتے ہیں، لیکن اس راستے پر چلنے کا فیصلہ ہمیشہ آپ کے اپنے ہاتھ پہ ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنے حوصلے کو مضبوط رکھیں، مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں اور اپنی محنت جاری رکھیں تو کوئی بھی طاقت آپ کو کامیابی سے نہیں روک سکتی۔ اگر آج کی مجسد کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اسے ضرور لائک کریں،
कमेंट में अपने बुर्ज को लिखकर हमें ज़रूर बताएं कि आज की वीडियो आपकी ज़िंदगी से कितनी मिलती जुलती है, और इस वीडियो को अपने दोस्तों खानदानों वालों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे फ़ायदा उठा सकें। और अगर आप रोज़ाना अपने बुर्ज की नई वीडियो, हफ्तावार वीडियोस, माहाना वीडियोस और सितारों की दिलचस्प राज जानना चाहते हैं तो अभी टुडे हॉरोस्कोप उर्दू को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन करें, हरगिज़ मत भूलिएगा, ताकि हमारी हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। हम भी फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, एक नई तवानाई और नए सितारों के पैगाम के साथ। तब तक अपने ख्वाबों पर यकीन रखिए, अपने रब पर भरोसा रखिए और हमेशा मुस्कुराते रहें। अपना ख्याल रखिए और मिलते हैं अगली वीडियो में सिर्फ टुडे हॉरोस्कोप उर्दू पे। और मुझे दीजिए इजाज़त, मैं भी मिलूंगी आपसे अगली वीडियो पर। तब तक अपने सितारों की दुनिया में रोशन करें।